इकलौता बेटा है। कहा बस हुक्म यही है। कहा किसका हुक्म है? कहा अल्लाह का हुक्म है। तो हजरत बीबी हाजिरा ने फरमाया अगर रब का हुक्म है तो मैं उसकी तामील के लिए हाजिर हूं। आप जाइए, खुदा अल्लाह हाफिज। इब्राहिम खलीलुल्लाह चले, आगे थोड़ा सा बढ़े तो दुआ फरमाई। कुरान मजीद और फुरकान हमीद में वो दुआ मनक़ूल है। ये सब मनाज़िर कुरान में बयान किए गए हैं। इनका मकसद सिर्फ ये है कि हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत सबक ले कि जान भी अल्लाह की है, माल भी अल्लाह का है, औलाद भी अल्लाह की है। इकलौता बेटा जो मुद्दतों की आरज़ुओं के बाद पैदा हुआ, महबूब बीवी, इताअत गुजार वफाशियार बीवी, उसको भी अल्लाह के हुक्म से छोड़कर, बच्चे को भी छोड़कर वापस जा रहे हैं। बड़ी अजीम कुर्बानी, सब्र और रजा का, तस्लीम और रजा का मकाम है। इब्राहिम खलीलुल्लाह उस मकाम तस्लीम और रजा पर पूरे उतरे, इसीलिए आपका लक़ब था खलीलुल्लाह, अल्लाह के दोस्त। दोस्ती का हक अदा कर रहे हैं, अल्लाह के दोस्ती का हक अदा कर रहे हैं। आपने दुआ फरमाई, जब थोड़े फासले पर तशरीफ ले गए, ऊंट को रोका, दुआ फरमाई, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़र्इन इंद बैतिकल मुहर्रम। ऐ अल्लाह, अपने बीवी और बच्चों को, अपनी नस्ल को छोड़कर यहां जा रहा। आपका हुक्म था कि छोड़ दो, मैं आपके हुक्म की तामील में छोड़कर अब जा रहा। वादिन गैरि ज़ी ज़र्इन, ये गैरे ज़ी ज़र्अ है, इसमें कुछ उगता नहीं है, रेगिस्तान। और ये मैं इसलिए छोड़कर जा रहा हूं कि अल्लाह, मेरी आरज़ू ये है कि यहां इस मकाम पर ऐसी बस्ती बस जाए कि जहां तेरी इबादत करने वाले लोग आ जाएं, युक़ीमुस्सलाह, नमाज को कायम करने वाले, तेरी इबादत करने वाले, तेरे हुजूर में शर्मसुजूद होने वाले यहां आए। फजअल अफ़ीदतम मिनन नासि तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समराति लअल्लहुम यशकुरून। और ऐ अल्लाह, मैं चाहता हूं, दुआ करता हूं कि लोग यहां आए, मुख्तलिफ जगहों से लोग आए और इनको रिज़्क़, फल, सामान अता फरमा, ताकि ये लोग शुक्र अदा करें, यहां आबाद हो जाएं। हालांकि वहां फल, फ्रूट्स, अनाज वगैरह का कोई सवाल ही नहीं था, लेकिन इरशाद फरमाया, दुआ फरमाई। आज भी उस मकाम पर 1450 साल से तो हम और आप सुनते ही आ रहे हैं, और इससे पहले भी, कि वहां उस मकाम पर हर चीज अल्लाह के हुक्म से मिल जाती है, किसी चीज की कोई कमी नहीं है। इब्राहिम खलीलुल्लाह की दुआ आप छोड़कर चले गए। काफी अरसे के बाद आप आए हुक्म इलाही से। जब काफी अरसे के बाद तशरीफ लाए तो इस्माइल ज़बीहुल्लाह पैदल चलते थे। उलमा और मुहद्दिसीन ने इरशाद फरमाया, मुफस्सिरीन ने, आपकी उम्र तकरीबन 10 और 12 साल के दरमियान तशरीफ लाए, अहलिया मुहतरमा की खैरियत दरियाफ्त की। इस दरमियान में काबतुल्लाह शरीफ में आबादी शुरू हो गई, यानी उस जमीन पर, इसलिए कि हज़रत बीबी सैयदा हाजिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने बच्चे को लिए हुए बड़े सब्र और इस्तिकामत से बाहर रही, और उसी दरमियान में जमजम शरीफ का पानी पैदा हो गया। और वो सारा वाक़या तो आप सुनते रहते हैं, जमजम शरीफ कैसे निकला, कैसे हुआ, लेकिन बहरहाल ताकि तफसील आपके इल्म में रहे, पानी खत्म हो गया। पानी खत्म हो गया तो हज़रत बीबी सैयदा हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा परेशान हुई। आप सोचने लगी जब पानी नहीं क्या होगा। बच्चा गोद में था, बिलख कर रो रहा था, प्यास से बेचैन है, खुद भी प्यास लग रही है, और ना आदमी ना आदमजात जो मशक में और पानी था वो खत्म हो गया।
وہاں کسی کے آنے جانے کا کوئی سوال ہی نہیں، تو جنگل ہے، جنگل بھی نہیں ہے تو بے آب و بیا میدان، چاروں طرف پہاڑیاں ہیں۔ آپ نے سوچا کہ یہ جو اوپر تھوڑی سی پہاڑی ہے اس کو کہتے تھے صفا، دیکھا مروہ، چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں، پہاڑ نہیں پہاڑیاں، اس سے آگے پھر چل کر پہاڑ، تو اس پہ جا کے دیکھتی ہوں شاید کوئی قافلہ ادھر سے اونٹوں کا قافلہ گزرتا ہوا ہو تو میں اس کو ہاتھ ہلا کے روکوں گی، اپنے پاس بلاؤں پانی، اگر ان کے پاس ہوگا تو دے لوں گی۔ بچہ پریشان، بچے کو وہیں لٹا دیا۔ مفسرین فرماتے ہیں بچے کو لٹا دیا، اور لٹانے کے بعد اب وہاں سے روانہ ہوئی۔ تھوڑی دور چل کر وہ مروہ اور صفا آتی ہے جہاں اب آج کل حاجی جاتے ہیں، اب جو جا رہے ہیں قافلے۔ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ آپ وہاں اوپر پہاڑی کے اوپر دیکھتی رہی، کوئی آتا جاتا ہو تو ریت کے ذرات جب چمکتے ہیں، دھوپ پڑتی ہے، معلوم ہوتا ہے جیسے پانی ہے شاید، تو آپ کہا ادھر شاید ہوگا، ادھر تو ذرا دوڑتی ہوئی چلی، پھر ذرا ٹھہر گئی، پھر چلی، صفا مروہ کے درمیان دوڑ رہی تھی کہ شاید کوئی قافلہ نظر آ جائے، نظر نہیں آیا، تھک گئی۔ تھکنے کے بعد واپس آئی کہ بچہ دیکھ لوں تو اکیلا چھوڑ آئی۔ جب وہاں آئی تو اسماعیل ذبیح اللہ زمین پر پیر مار رہے تھے۔ جب زور سے انہوں نے زمین پر پیر مارا تو زمین سے چشمہ نکل آیا۔ جب چشمہ نکلا تو بڑا پھوٹ کر جیسے پانی نکلا، تو آپ نے جلدی سے ریت جو ہے، تو اس زمانے میں عربی زبان نہیں عبرانی زبان بولی جاتی تھی، تو عبرانی زبان جو آپ کی زبان تھی، اس عبرانی زبان میں آپ نے کہا یا ماء زمزم، یا ماء زمزم، ٹھہر جا، زمزم کے معنی ٹھہر جا، ریت اس طرح سے جمع کر کے کہ کہیں یہ پانی بہ کے ختم نہ ہو جائے، تو چاروں طرف جیسے کنواں بناتے ہیں، چھوٹی سی دیوار کھڑی کر دیتے، تو آپ فرمائیں گے زمزم یا ماء زمزم، پانی ٹھہر جا، پانی ٹھہر جا، اور جلدی سے مشک بھری، خود بھی پیا اور بچے کو بھی پلایا۔ تو ماء زمزم، زمزم کا پانی نبی کے قدموں سے جاری ہوا، آج بھی جاری ہے۔ اب لوگ حیران ہیں کہ یہ چشمہ کیسا ہے، 2500 برس سے اوپر ہو گئے۔ ابراہیم خلیل اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ کا زمانہ نبوت جو ہے اس کو 2500 سال ہو گئے، اس سے کچھ اوپر ہی ہے، لیکن میں نے اندازاً اوسطاً جو لگایا کہ کم سے کم 2500 سال، نہ زیادہ ہی ہے، کچھ سال اور اوپر ہے۔ اتنے عرصے سے وہ زمزم کا پانی ویسا ہی کنواں ہے، جاری ہے۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر بی بی حاجرہ اس کو نہ روکتی اور زمزم زمزم نہ کہتی ٹھہر جا ٹھہر جا، تو یہ نہر بن جاتا، لیکن کیونکہ انہوں نے روک دیا چاروں طرف سے، تو اب یہ کنواں ہے، قیامت تک جاری رہے گا، جاری ہے۔ آقا و مولا حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نبی کے قدموں سے جو چشمہ نکلا اس میں کیا برکت ہے، ارشاد فرمایا زمزم کا پانی پیو، زمزم کا پانی پیو، ماء زمزم لما شرب، زمزم کا پانی پیو، جس نیت سے پیو گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس نیت کو پورا فرماتا ہے۔ چنانچہ اس کے پینے کے بعد دعا مانگی جاتی ہے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء، اے اللہ مجھے علم نافع عطا فرما اور رزق میں برکت عطا فرما، رزق واسع عطا فرما، اور ہر بیماری سے شفا عطا فرما۔ زمزم کے پانی میں بیماری سے شفا ہے۔ اس کے آداب میں سے ادب یہ ہے کہ زمزم کا پانی کھڑے ہو کر پیا جائے۔ پانی کے پینے کا طریقہ یہ ہے